नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो आपको बता दें कि ग्रेजुएट जो कौंसिल के नशिस्त थे उसके लिए इंतखाबात होने वाले हैं। 27 फरवरी को राय दी होगी और आप देखेंगे कि इस मामले में ऐसा महसूस होता है, महसूस ही नहीं होता बल्कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी से लेकर कांग्रेसी कायदीन और दीगर समाजी जहदकार ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि बीआरएस और बीजेपी का इत्तेहाद हो गया है, लेकिन इस इत्तेहाद को खुफिया रखा गया है ताकि कांग्रेस को और सेक्युलर पार्टियों को नुकसान पहुंचाया जाए। दूसरी तरफ आपको बता दें कि शाहरुख खान के बारे में खबर आ रही है, कहीं ना कहीं उनमें ऐसा लगता है कि मुसलमानियत बाकी रही है। कहने का मतलब यह है कि शाहरुख खान से एक फिल्म हिदायतकार थे, आन जहानी हिदायतकार रवि चोपड़ा, उनकी अहलिया ने अपने बेटे के लिए एक फिल्म बनाने की बात की थी और कहा था कि मैं आपको इसका सूद दे दूंगी या इंटरेस्ट दे दूंगी। तब शाहरुख खान यानी बादशाह खान यानी पठान ने वाज़े तौर पर कहा कि ये मेरे लिए हराम है, मैं नहीं ले सकता। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं ईमान बाकी रहता है, और जब ईमान बाकी रहता है, रत्ती बराबर भी ईमान बाकी रहता है, तो अल्लाह ताला उसके यानी बेहतरीन फैसले अता करता है। तो शाहरुख खान ने ये पैगाम दिया है कि सूद हराम है, ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि फिल्म स्टार से ये तौक़ा नहीं की जा सकती कि वो किसी उसूल ज़वाबित का या फिर दीनी जो शरई मसले हैं उसका जिक्र करेंगे। तो बहरहाल ये अच्छी बात है कि शाहरुख खान भी दीनी जो उलूम होते हैं या शरई उलूम होते हैं या शरीयत होती है उस पर चलने की किसी ना किसी तरह कोशिश करते हैं। तो और एक खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से, और उत्तर प्रदेश से खबर की अहमियत ये है कि वहाँ पर अब्दुल्ला आज़म खान के फर्जंद है और साबिक एमएलए हैं, और इस ख़ानदान को किस तरह योगी हुकूमत सता रही है और डराने की कोशिश कर रही है। और आपने देखा कि किस तरह बरसों से आजम खान जेल में हैं और उनकी बीवी को हालिया अरसे के दौरान रिहा किया गया। अब अब्दुल्ला आजम खान को भी रिहा कर दिया गया है, तकरीबन 17 माह बाद वो जेल से बाहर आए हैं। इस बारे में भी हम आपको बताएंगे। लेकिन एक बात, काला जादू जिसे कहा जाता है, और एक मैं समझता हूं कि खास तौर पर एक ईमान वाले के लिए ये कोई अहमियत नहीं रखता, क्योंकि अल्लाह अज़्ज़ व जल ने दुनिया में अगर बलायात, जादू, नज़र, जादू टोना अगर पैदा किया है तो उसका जवाब भी अल्लाह ताला ने दिया है। कुरान मजीद में ऐसी सूरतें हैं, ऐसी आयात हैं, आप पढ़कर उससे बच सकते हैं। और आपको ये बताने का मकसद ये है कि अगर आप अपनी सलाहियतों में नाकाम हो जाते, सलाहियतों के मुजाहरे में नाकाम हो जाते हैं और शिकस्त खा जाते हैं, तो फिर बहाना बनाते हैं कि काला जादू के नतीजे में हमें ये शिकस्त हुई है। मैं बात कर रहा हूँ चैंपियंस ट्रॉफी की, और इंडिया ने पाकिस्तान को जिस इबरतनाक अंदाज में यानी हराया, उसके बाद अब पाकिस्तानी सहाफ़ियों का कहना है कि ये हिंदुस्तानियों के काला जादू का नतीजा है। तो बहरहाल इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। तो इस तरह की खबरें हमारे पास है। लेकिन एक बात आपको बता दूं, अफसोसनाक खबर यह है कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी, जो दुनिया की पहली उर्दू यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, वहां पर उर्दू ही गायब नजर आती है, और ये जानबूझकर उर्दू को तासुब और जानिबदारी का निशाना बनाया जा रहा है। पहले उसके लोगों को निशाना बनाया गया, और अब उर्दू जबान में यानी उर्दू डिपार्टमेंट ऐसा लगता है उसका कोई वजूद ही नहीं है, और ना ही पीएचडी, उर्दू पीएचडी को भी ख़त्म कर दिया गया है, ऐसा महसूस होता है। ताहम कुछ जिंदा ज़मीर लोग हैं जिन्होंने चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी को यादाश्त रवाना की है, और उसकी जो नकूल है वो एमएलसी आमिर खान साहब और फिर आबिद आमिर अली खान साहब और फिर कोदंडा राम को भी दी गई है। तो बहरहाल हमारे साथ सज्जाद साहब है, हम चलते हैं। जो पहली खबर है वो कौंसल ग्रेजुएट नशिस्तों से मुतालिक है, और चीफ मिनिस्टर ने कहा कि केसीआर फार्म हाउस में बैठे साजिशें कर रहे हैं, और बीजेपी के साथ उन्होंने खुफिया मुफाहमत की है। जी देखिए, जैसा कि गुज़िश्ता रोज़ जो है केटीआर ने इल्ज़ाम लगाया था जी कि रेवंत रेड्डी को जो है बीजेपी की सरपरस्ती हासिल है, और बीजेपी की जो है आला क़यादत रेवंत रेड्डी की जो है के साथ राब्ते में है। तो जाहिर सी बात है कि जो है अब एमएलसी के इलेक्शन हो रहे हैं, तो उसी इलेक्शन के सिलसिले में रेवंत रेड्डी जो है 3 जलसों से खिताब उन्होंने किया, और इन जलसों में उन्होंने जो है वाज़े तौर पे कहा कि जो है केसीआर, जाहिर सी बात है केसीआर की अगर हम बात करें तो 10 साल
وہ اقتدار میں رہے ہیں تلنگانہ کے قیام تلنگانہ کے بعد سے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ قیام تلنگانہ کے لیے انہوں نے سونیا گاندھی سے وعدہ کیا تھا کہ اگر تلنگانہ بن جاتا ہے مجھے تلنگانہ سے کوئی فائدہ حاصل نہیں کرنا. میرا ایک ہی منشا ہے, میری زندگی کا ایک ہی مقصد ہے کہ تلنگانہ بنے اور تلنگانہ کے عوام کو فائدہ ہو. تلنگانہ کے عوام جو ہے سنہری تلنگانہ میں سانس لیں, یہ میرا منشا ہے, یہ کے سی آر نے کہا تھا. اور یہ تک انہوں نے دعویٰ کیا تھا, آپ کو یاد ہوگا, کہ اگر تلنگانہ بن جاتا ہے تو پھر میں اپنے پارٹی TRS جو ہے کانگریس میں ضم کر دوں گا, یہ کہا تھا. لیکن 10 سال تک اقتدار کے مزے لوٹنے کے بعد, کانگریس کو دھوکہ دینے کے بعد, سونیا گاندھی کو دھوکہ دینے کے بعد, اپنی بات سے مکر جانے کے بعد, 10 سال تک مزے لوٹنے کے بعد, جب انہوں نے تلنگانہ کو فراموش کر کے اپنی پارٹی کا نام بدلا, TRS سے BRS اس کو کر دیا گیا, تلنگانہ راشٹر سمیتی سے اس کا نام بھارتیہ راشٹر سمیتی کر دیا گیا, اپنی پارٹی سے ہی انہوں نے تلنگانہ کے نام کو نکال دیا. آپ اندازہ لگائیے. تو تب لوگوں کو احساس ہوا کہ جو ہے تلنگانہ کے نام پہ جس قیادت نے, جس لیڈر نے جو ہے تلنگانہ کے عوام کو جو ہے تلنگانہ سے فائدے اٹھائے, اسی لیڈر نے جو ہے آج اپنی پارٹی سے ہی تلنگانہ کا نام ختم کر دیا ہے. تو پھر لوگوں نے سوچا کہ جو تلنگانہ کے اصل جو ہے تلنگانہ کے قیام کے خواب کو جو ہے شرمندہ تعبیر کرنے والے, تلنگانہ کے خواب کو حقیقت میں بدلنے والی جو پارٹی ہے, جو کانگریس پارٹی تھی, اس کو ہم اقتدار میں لاتے ہیں. جب ریاست کے لوگوں نے کانگریس کو اقتدار سونپا تو پھر جو ہے بادشاہت کے مزے لوٹنے والے KCR اور KTR کے ہوش اڑ گئے. تو یقیناً آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ پہلے 1 سال تک تو جو ہے KCR فارم ہاؤس میں ہی جو ہے غم غلط کرتے رہے ہیں, وہ جو ہے اسمبلی میں بھی آنا انہوں نے گوارا نہیں کیا تھا. تو بہرحال جو ہے اب MLC کے الیکشن ہیں, اور پھر اس کے بعد پنچایت کے الیکشن ہوں گے, پھر اس کے بعد بلدیہ کے الیکشن ہوں گے. تو TRS کو بھی BRS کو بھی اب ہوش آیا ہے کہ ایسے نہیں چلے گا, اب ہم کو پبلک کے بیچ میں آنا پڑے گا. تو پبلک کے بیچ میں آنے کے لیے انہوں نے بیان بازیاں شروع کر دی تھیں. تو اسی کے جواب میں آج ریونت ریڈی نے گزشتہ روز جو ہے بیان دیا کہ KCR اور KTR فارم ہاؤس میں بیٹھ کے سازشیں کر رہے ہیں اس پارٹی کے خلاف, اس حکومت کے خلاف, اور جو ہے موجودہ کانگریسی سرکار کے خلاف فارم ہاؤس میں بیٹھ کے جو ہے سازشیں کر رہے ہیں. اور ان سازشوں کے لیے وہ جو ہے BJP کی مرکزی قیادت سے بھی جو ہے مدد حاصل کرنے کی, ان کی سرپرستی لینے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بہرحال جو ہے یقیناً جو ہے ہم MLC کے الیکشن کو دیکھیں گے تو یہ بڑے دلچسپ مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں انتخابات. تو بہرحال اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ عوام جو ہے کس کے حق میں ووٹ دیتے ہیں, یہ تو الیکشن کے نتیجوں کے بعد ہی بات سامنے آئے گی. بہرحال ناظرین, آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک گریجویٹ کانسٹیٹیوئنسی کا سوال ہے, کونسل کے لیے حلقے میدک, نظام آباد, عادل آباد, کریم نگر کے جو گریجویٹس ہیں ان کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ سیکولر طاقتوں کا ساتھ دیں. اس سلسلے میں MLC جناب عامر علی خان صاحب کا بھی ایک بیان منظر عام پر آیا ہے. انہوں نے خاص طور پر اقلیتی گریجویٹ سے اپیل کی ہے کہ وہ دانشمندانہ فیصلہ کریں اور کانگریس کے اور سیکولر امیدوار کے حق میں ووٹ دیں, کیونکہ فرقہ پرست طاقتیں بڑے پیمانے پر منصوبہ بندی کر رہی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح ان انتخابات میں کامیابی حاصل کی جائے. ویسے بھی ناظرین, آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک حلقے میدک, نظام آباد, عادل آباد, کریم نگر گریجویٹ کانسٹیٹیوئنسی کا سوال ہے تو اس میں جو ووٹرز ہیں, گریجویٹ ووٹرز ہیں, ان کی تعداد 3,56,139 ہے. اور 39 میں سے آپ دیکھیں گے کہ جو مسلم گریجویٹس ہیں ان کی تعداد سجاد صاحب 60,000 ہے. 60,000 کوئی معمولی بات نہیں ہے. صرف کریم نگر, سدی پیٹ وغیرہ آپ جائیں گے تو وہاں آپ کو 60,000 مسلم گریجویٹس ملیں گے. تو یہ جو گریجویٹس ہے بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں, اور انہیں چاہیے کہ اپنے ووٹوں کی تقسیم سے بچائیں اور ایک ہی امیدوار کے حق میں جو سیکولر ہے اس کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں, پوری ذمہ داری سے کریں. اور یہ نہ سوچیں کہ ہمارے ووٹ نہ دینے سے کیا ہوگا, ایک ووٹ بہت قیمتی ہوتا ہے. ایسے میں آپ کی ذمہ داری بنتی ہے, گریجویٹس کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ فرقہ پرست طاقتوں کو شکست دیں. جیسا کہ عامر علی خان صاحب نے کہا ہے کہ فرقہ پرست طاقتوں کی شکست کو یقینی بنانے کے لیے ہمارے
जो ग्रेजुएट्स हैं उन्हें चाहिए कि बड़े पैमाने पर राय दही में हिस्सा ले। 27 फरवरी को राय दही होगी और उसी दिन नताइज का ऐलान कर दिया जाएगा। वैसे में नाज़रीन आप देखेंगे कि किस तरह के हालात जो फिरका परस्त ताकतें हैं वो सारे मुल्क में पैदा करने की कोशिश कर रही हैं। तो बहरहाल इस तरह के जो हालात हैं उससे हमें बचने की ज़रूरत है और हमारे पास एक ही हथियार है और वोट का हथियार है। वोट का सही इस्तेमाल कीजिए और फिर फिरका परस्ती की शिकस्त को यकीनी बनाइए। बहरहाल नाज़रीन एक और ख़बर की जानिब हम चलते हैं। हम उत्तर प्रदेश से खबर लाए हैं और वो ये है कि साबिक समाजवादी पार्टी के रुकन पार्लियामेंट और आप देखेंगे कि साबिक रियासती वज़ीर आज़म खान के फर्जन अब्दुल्ला आज़म खान को तकरीबन 17 माह बाद ज़मानत पर रिहा कर दिया गया। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह ख़ास तौर पर अक़लियती कायदीन के साथ, अक़लियती स्टूडेंट लीडर्स के साथ तासुब व जानिबदारी का मुज़ाहरा किया जा रहा है। एक आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि एक यानी एक एंकर था, न्यूज़ प्रेजेंटर था और आपने देखा कि किस तरह वो चीखा करता था, चिल्लाया करता था, अजीब व गरीब बातें किया करता था। चीखना चिल्लाना अगर होता तो निज़ाम या सिस्टम पर अगर आप चीखते हैं, चिल्लाते हैं, नाइंसाफ़ी के खिलाफ चिल्लाते हैं तो ये आपका हक़ है। आप चिल्लाइए, चीखिए और सारे मुल्क को ये एहसास दिलाइए कि हम भी अपने मुंह में ज़बान रखते हैं, हम अपने दिल में जज्बात रखते हैं, एहसासात रखते हैं और यही चाहते हैं कि हम मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करें। लेकिन आप अगर नाजायज़ तौर पर चीख रहे हैं तो ये बिल्कुल गलत है। और आप देखेंगे कि एक अक्सरियती तबके से ताल्लुक़ रखने वाला एंकर जो गोदी मीडिया का मैं समझता हूँ उसे तलवे चाटू भी कहा जा सकता है, तो उसने जिस अंदाज में उसे गिरफ्तार किया गया था और इंतहाई संगीन मामला था और उसे सिर्फ एक दिन में जमानत मिल जाती है सज्जाद साहब, जबकि शर्जील इमाम को जमानत नहीं मिलती क्योंकि उन्होंने चक्का जाम का नारा लगाया था और आपने देखा कि किस तरह मुल्क से बगावत का इल्ज़ाम आयद करके उन्हें जेल में ढकेल दिया गया। उमर खालिद बरसों से जेल में हैं, उन्हें आज तक जमानत नहीं दी गई है। और फिर आप देखेंगे कि कई सिद्दीक कपन उत्तर प्रदेश में एक दलित लड़की की इस्मत रेजी होती है, उसका कत्ल होता है और उसकी रिपोर्टिंग के लिए वो केरला से जाते हैं और उनके खिलाफ भी मुल्क से बगावत का इल्ज़ाम आयद कर दिया जाता है और वो भी बरसों तक जेल में रहते हैं। माँ का इंतकाल हो जाता है तब भी उन्हें जमानत नहीं मिलती और अब वो फिर वो मिलाकर रिहा हुए हैं। और आपको बता दूं हिंदुस्तानी गंगा जमनी तहजीब की ये निशानी है कि एक नान मुस्लिम माहिर तालीम खातून ने उन्हें जमानत दी है, उनकी जमानत की तकमील की है। तो ये हिंदुस्तान है। लेकिन तासुब जिस तरह बढ़ता गया है, आज तक मुस्लिम कई स्टूडेंट लीडर्स हैं जो जेलों में बंद है। अदालतें क्या कर रही है? क्या अदालतों को उस यानी न्यूज़ प्रेजेंटर का, एंकर का जो केस है सिर्फ एक दिन में उसे जमानत मिल जाती है। गोदी मीडिया का तलवे यानी गोदी मीडिया का से ताल्लुक रखता है, तलवे चाटू है, उसे तो मिल जाती है लेकिन मुस्लिम को क्यों नहीं मिलती? ये सोचने वाली बात है और अदलिया को भी ये सोचना चाहिए। तो सजा साहब अब्दुल्ला आजम खान 17 माह से जेल में और आप देखेंगे कि रामपुर के स्वार जो हल्का है वहां से ये मुंतखब हुए थे। और दिलचस्पी की बात यह है कि इनके वालिद यानी आजम खान के खिलाफ 100 से ज़ायद मुकदमा दर्ज किए गए हैं जिसमें मुर्गी चोरी करने का इल्ज़ाम भी शामिल है और किताबें चोरी करने का इल्ज़ाम शामिल है। और अब्दुल्ला आजम के खिलाफ कम अज़ कम 45 मुकदमा तो यादतनात हुकूमत ने दर्ज किए हैं जिसमें मशीन की चोरी का इल्ज़ाम भी है। तो आप अंदाज़ा कीजिए ये बदला इंतकामी सियासत नहीं है? बिल्कुल ये वाज़ेह तौर पे इंतकामी सियासत है और वाज़ेह तौर पे एक आवाम के चुने हुए नुमाइंदे को जो है टारगेट किया गया और उनके ख़िलाफ़ जो है अदालती कश्मकश में उनको फंसाया गया और फिर जो है उनकी जो एमएलए की अहलियत थी उसको ख़त्म कर दिया गया और फिर उनके हलकों से जो है पूरी फोर्स का जो है इस्तेमाल करके फिर अपनी जो है पार्टी के एमएलए वहाँ से मुंतखब करवाया गया और 17 महीने की जो है रस्साकशी के बाद, कानूनी रस्साकशी के बाद आखिरकार अब जो है अब्दुल्ला आज़म की जो है ज़मानत मंजूर हुई है। उनके वकील ने कहा है कि जो है ज़मानत अदालत से ज़मानत की मंजूरी की अहकामात के बावजूद जो है पेपर कार्रवाई में 3 दिन लग गए। तो अब 3 दिन बाद उन्होंने कहा है कि आज जो है वो रिहा हो जाएंगे तो यकीनन हमारी खबर चलने तक जो है वो अपने घर पहुंच चुके होंगे और जो है अभी उनके घर के पास जो है जश्न का माहौल है। उनके हाँ में जो है उनकी मसरत, उनकी जो है जेल से रिहाई की मसरत में जो है एक जश्न का माहौल बपा किए हुए हैं। लेकिन यकीनन जो कुछ हुआ है आज़म खान फैमिली के साथ वो बहुत ही दर्दनाक है। उनकी अहलिया को जो है मुकदमात में फंसाया गया, उनके बेटे को मुकदमात में फंसाया गया, ख़ुद आज़म खान को मुकदमे में फंसाया गया
اور تینوں کو جیل میں بند کر دیا گیا تھا۔ تو الگ الگ جیلوں میں جو ہے یو پی کے ان تینوں کو بند کیا گیا تھا۔ تو بہرحال جو ہے ہردوئی کی جیل سے غالباً جو ہے اعظم خان کی رہائی عمل میں آئی ہے۔ تو ایک مطلب یہ کہ یقیناً آپ نے ایک اہم سوال کیا ہے کہ اگر مسلمان ہیں تو جو ہے جیل میں جائیں گے اور ان کی ضمانت تک نہیں ہوگی، کیا یہی انصاف ہے؟ کیا یہی عدلیہ کا نظام ہے؟ کیا یہی جو ہے اس ملک کی پرمپرا ہے؟ کیا اسی ڈگر پہ ہمارا ملک آگے کی طرف جائے گا؟ کیا اس ملک میں اسی طریقے سے اقلیتوں کو جو ہے پریشان کیا جاتا رہے گا؟ یہ سوال مسلسل پیدا ہو رہے ہیں۔ اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ہماری حکومت، ہماری جو ہے صاحب اقتدار لوگ، خاص طور پہ بی جے پی، کیا ان حالات کو محسوس نہیں کرے گی؟ کیا وہ جان بوجھ کے جو ہے اس ملک کو اس طرح کے حالات میں جو ہے ڈھکیلنا چاہتے ہیں؟ وہ چاہتے ہیں کہ ایک اقلیت کے خلاف مسلسل جو ہے حالات خراب ہوں، وہ چاہتے ہیں کہ ایک اقلیت کو کنارے کیا جائے، جی وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کی اقلیت کو جو ہے ٹارگٹ کیا جائے، ان کے خلاف نفرت بھری جائے، لوگوں کے سینوں میں جو ہے، لوگوں کے دلوں میں نفرت بھری جائے۔ کیا وہ یہی چاہتے ہیں؟ کیا وہ چاہتے ہیں کہ اقلیتی شخص اگر کچھ کہتا ہے یا کچھ معمولی سی سنگباری میں بھی وہ ملوث ہوتا ہے تو اس کا گھر گرا دیا جائے؟ کیا جس ملک سے انصاف اڑ جائے گا، کیا اس ملک کی جو ہے آگے بڑھنے کی رفتار دھیمی نہیں پڑے گی؟ یہ بہت سارے سوال ہیں اور یہ سوال کیے جاتے رہیں گے۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک سوالات کا سوال ہے تو اس سلسلے میں کئی سوالات کیے جاتے ہیں، اور خاص طور پر آپ دیکھیں گے اقلیتوں سے جو ناانصافی ہو رہی ہے، نہ صرف بی جے پی کے زیر اقتدار ریاستوں میں بلکہ دنیا یعنی ملک کے مختلف حصوں میں اس طرح کا رواج یا رجحان دیکھا جا رہا ہے۔ تو بہرحال ہم آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد کی تاریخی یونیورسٹی، عثمانیہ یونیورسٹی حیدرآباد کی نہیں بلکہ ہندوستان کی تاریخی یونیورسٹی ہے، ہندوستان کی 7 قدیم یونیورسٹیز میں اس کا شمار ہوتا ہے، اور عالمی سطح پر ایک زمانہ ایسا بھی تھا کہ عثمانیہ یونیورسٹی کا شمار باوقار یونیورسٹیز میں ہوا کرتا تھا۔ حضور نظام نواب میر عثمان علی خان بہادر نے کئی ایکڑ اراضی پر یہ یونیورسٹی قائم کی، اور بتا دوں کہ 1917 میں ایک خصوصی فرمان یعنی شاہی فرمان کے ذریعے اس کا قیام عمل میں آیا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ کو بتانا ضروری ہے، اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ افسوس کیوں ہوتا ہے۔ آپ کو بتانا ضروری ہے کہ 1917 میں حضور نظام نواب میر عثمان علی خان بہادر کے شاہی فرمان کے ذریعے اس یونیورسٹی کا قیام عمل میں آیا، اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ نہ صرف ہندوستان بلکہ نہ صرف بر صغیر ہند و پاک بلکہ ساری دنیا کی پہلی اردو یونیورسٹی تھی۔ اب آپ سے سوال کیا جائے گا کہ پہلی یونیورسٹی کیا ہے، تو آپ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کہہ سکتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، بلکہ عثمانیہ یونیورسٹی دنیا کی پہلی اردو یونیورسٹی ہے۔ تو بہرحال وجہ یہ ہے کہ جب یونیورسٹی کے قیام کا منصوبہ بنایا گیا تھا، اس وقت جو برٹش ریسیڈنٹس یہاں پر رہا کرتے تھے، انہوں نے اور برٹش گورنمنٹ نے اس کی اجازت نہیں دی کہ کوئی علاقائی زبان میں یونیورسٹی قائم کی جائے، اردو میں یونیورسٹی قائم کی جائے۔ اردو اس وقت سارے ہندوستان میں اردو کا طوطی بولا کرتا تھا، اردو ایک سرکاری زبان کی حیثیت رکھتی تھی، تو اور تلنگانہ بھی اردو سرکاری زبان کی حیثیت رکھتی تھی، نہ صرف تلنگانہ بلکہ متحدہ آندھرا پردیش، کرناٹک کے مختلف علاقوں، تامل ناڈو کے مختلف علاقوں، اور یہاں تک کہ چھتیس گڑھ اور کیرلا کے بھی مختلف علاقوں میں اردو قومی زبان کی حیثیت رکھتی تھی، کیونکہ آصف جاہی حکومت تھی۔ تو بہرحال یہ جب انگریزوں نے اس کی مخالفت کی، انگریز حکومت نے اسے مخالفت کی، تب اس کی ذمہ داری حضور نظام نواب میر عثمان علی خان نے بابا اردو مولوی عبدالحق پر ڈالی کہ آپ انتظام کریں کہ کسی نہ کسی طرح اردو یونیورسٹی کا قیام عمل میں آئے۔ تو انہوں نے اس خدمات کے لیے بابا اردو مولوی عبدالحق نے اس کی خدمات کیا، اس کی ذمہ داری سر سید احمد خان کے پوتے سر راس مسعود، جو ممتاز ماہر قانون تھے اور غیر معمولی علمی شخصیت تھی، تو انہیں ان پر ڈال دی اور کہا کہ اب آپ کا کام ہے کہ کسی نہ کسی طرح عثمانیہ یونیورسٹی کو کا ذریعہ تعلیم اردو میڈیم ہونا چاہیے۔ تو بہرحال وہ برٹش ریسیڈنٹس کے پاس جاتے ہیں اور اس سے بات کرتے ہیں، لیکن وہ نہیں مانتا ہے۔ ایسے میں اس کے 2 بچے، یہاں آپ دیکھیں گے اب جو کوٹھی وومنس کالج جو بن گیا ہے یا یونیورسٹی بن گئی وومنس یونیورسٹی، وہاں پر یہ برٹش ریسیڈنٹس کا قیام تھا۔ تو بہرحال 2 بچے اس کے کھیل رہے تھے، تو سر راس مسعود نے ان سے فرینچ زبان میں بات کرنی شروع کی، کیونکہ یہ انگریز
انگریز تھے اس لیے وہ فرینچ نہیں سمجھ سکتے تھے، تو بچوں نے ان کی جانب کوئی توجہ نہیں دی۔ تو تب برٹش ریسیڈنٹس نے واضح طور پر کہا کہ سر راس مسعود ہم انگریز ہیں، انگریزی بولتے ہیں، انگریزوں کی اولاد ہے یہ اور انگریزی بولتے ہیں، اور یہ بچوں کو فرینچ نہیں آتی، پھر آپ فرینچ کیوں بول رہے ہیں؟ تب انہوں نے کہا کہ ہمارا بھی یہی استدلال ہے کہ ہم اپنی مادری زبان میں یونیورسٹی قائم کرنا چاہتے ہیں، اردو میں قائم کرنا چاہتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ انگریزی میڈیم میں قائم کریں۔ تب انہوں نے سمجھ گیا، تب وہ سمجھ گئے اور انہوں نے اجازت دے دی۔ تو یہ عثمانیہ یونیورسٹی کی تاریخ ہے۔ اور آپ کو بتا دوں کہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ جیسے ہی انگریزوں سے ہمیں آزادی ملی، لیکن ایسا لگا کہ اردو کو غلام بنانے کی کوشش کی گئی اور جو حکمران تھے وہ بھی غلام بن گئے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج اردو عثمانیہ یونیورسٹی میں اردو کا نام و نشان مٹانے کی پوری کوششیں ہو رہی ہیں، اور افسوس صد افسوس کہ اب وہاں اردو میں پی ایچ ڈی بھی آپ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ کورس ختم کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ہمارے شہر کے پروفیسرز اور دانشوروں نے جو ہمدردان اردو ہیں انہوں نے ایک یادداشت چیف منسٹر ریونت ریڈی کو روانہ کی ہے، اس کے جو کاپیز ہیں ایم ایل سی عامر علی خان صاحب اور کوڈنڈا رام ایم ایل سی کو حوالے کیے ہیں۔ دیکھیے حالیہ دنوں میں نوٹیفیکیشن آیا تھا عثمانیہ یونیورسٹی کی طرف سے پی ایچ ڈی میں داخلوں کے لیے۔ اس نوٹیفیکیشن میں پی ایچ ڈی میں داخلوں کے لیے جو نوٹیفیکیشن آیا تھا اس میں کہا گیا تھا کہ ان سبجیکٹس میں آپ پی ایچ ڈی کر سکتے ہیں۔ اب وہ سائنسز مختلف سائنسز ہیں، مختلف آرٹس کے مختلف کورسز ہیں، پولیٹیکل سائنس ہے، فزکس ہے، کیمسٹری ہے، میتھمیٹکس ہے، باٹنی ہے، زالجی، مطلب جتنے بھی یونیورسٹی میں جو ہے کورسز ہیں ان سارے کورسز میں پی ایچ ڈی کے لیے اپلیکیشن انوائٹ کیے گئے تھے۔ لیکن یہ دیکھ کر لوگوں کو جو ہے صدمہ پہنچا، دھچکا لگا، خاص طور پہ جو ہے اردو والوں کو، کہ ان کورسز میں اردو کا نام شامل نہیں ہے۔ کیا افسوس کی بات۔ پھر بعد میں جب بچے اسٹوڈنٹس جو پی ایچ ڈی اردو میں کرنے کے خواہش مند تھے انہوں نے رابطہ کیا یونیورسٹی سے، تو یونیورسٹی سے یہ چونکا دینے والی خبر آئی کہ اردو کا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس میں ایک بھی پروفیسر یا اسسٹنٹ پروفیسر یا پرماننٹ لیکچرر، ریڈر، پروفیسر، اسسٹنٹ پروفیسر ایک بھی نہیں ہے۔ کانٹریکٹ بیس پہ ایک دو لوگوں سے کام چلاؤ جو ہے ڈپارٹمنٹ چلایا جا رہا ہے اردو کا۔ جی افسوس کی بات۔ یہ تو دوسرا بڑا چونکا دینے والا صدمہ تھا۔ دیکھیے وہ یونیورسٹی جس کی بنیاد اردو میں رکھی گئی تھی، وہ یونیورسٹی جس میں سارے کورسز انکلوڈنگ ایم بی بی ایس اردو میں چلائے جا رہے تھے، اس یونیورسٹی کا آج یہ عالم ہو گیا ہے کہ وہاں پہ اردو کے ڈپارٹمنٹ کو بھی پوری طریقے سے نظر انداز کر دیا گیا ہے، اور ایک بھی جو ہے ٹیچر، لیکچرر، پروفیسر کا وہاں پہ سلیکشن نہیں ہو پاتا ہے۔ اس سے بڑا المیہ کیا ہو سکتا ہے؟ یقیناً آج نمائندگی کی گئی ہے کہ پی ایچ ڈی میں یا پھر اردو کا خاتمہ کیوں ہوا یونیورسٹی سے، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی نمائندگی کرنے کی ضرورت ہے کہ وہاں جتنے بھی ویکینسیز ہیں اردو کی، خاص طور پہ دیکھیے فارسی کا، عربی کا ڈپارٹمنٹ بھی زبوں حالی کا شکار ہے۔ انتہائی ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک منظم سازش کے تحت ان تینوں ڈپارٹمنٹس کو پوری طریقے سے ناکارہ بنا دیا گیا ہے۔ تو بہرحال جو ہے ریونت ریڈی حکومت سے جو ہے سلسلے میں نمائندگی کی گئی ہے، اور ہمیں امید ہے اردو والوں کو کہ حکومت اس مسئلے کو سنجیدگی سے لے گی اور دیکھے گی کہ جس نے 10 سال تک تلنگانہ پہ حکومت کی، تلنگانہ کی ٹی آر ایس حکومت نے، انہوں نے کہیں ایک منظم سازش کے تحت اردو کو ختم کرنے کا کام تو نہیں کیا۔ جی جی جی۔ اور ویسے سید صاحب آپ دیکھیں گے کہ جس انداز میں وہاں کا ایمبلم ہوا کرتا تھا یا لوگو ہوا کرتا تھا، اس میں آیت قرآنی تھی یا حدیث مبارک تھی، اور اسے بھی وہاں سے نکال دیا گیا، صرف عین رکھ دیا گیا۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ ان کا کوئی قصور نہیں ہے، جو تعصب کرنے والے ہیں، فرقہ پرست طاقتیں ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ قصور ہمارا ہے، ہماری مردہ ضمیری کا ہے۔ ہم اردو والے مردہ ضمیر ہو چکے ہیں، اس لیے نہ ہمیں اپنی زبان کی فکر ہے، نہ ہمیں کسی چیز کی فکر ہے۔ ہمیں بس اپنے اولاد کی فکر ہے، اپنے بیوی بچوں کی فکر ہے، اپنے مفادات کی فکر ہے، اور اپنے یعنی اتنے خود غرض ہو گئے ہیں کہ ہم اپنی شناخت کی بھی اب ہمیں فکر نہیں رہے گی۔ اور جو قوم اپنی زبان کی حفاظت نہیں کر سکتی، وہ میں چیلنج سے کہہ سکتا ہوں کہ اپنی بھی حفاظت نہیں کر سکتی، اپنے شناخت کی حفاظت نہیں کر سکتی، اس کی شناخت مٹ جائے گی۔ اسی طرح جس طرح آپ دیکھیں گے کہ یونیورسٹی عثمانیہ یونیورسٹی کا ایمبلم مٹ گیا ہے، عثمانیہ یونیورسٹی کا لوگوں سے آیت قرآنی کو
اور احادیث मुबारक को मिटा दिया गया है, उसी तरह हमारा भी नामो निशान मिट जाएगा, क्योंकि हम गाफिल हैं और गाफिलों की अल्लाह मदद नहीं करता। अब आप ये रोएंगे, वो करेंगे, इसने कर दिया, उसने कर दिया, तो क्या आपके पास अक्ल सलीम नहीं है? क्या अल्लाह ताला ने आपको सोच और फिक्र की ताकत अता नहीं की है? उसके बाद भी आप अपनी ज़बान की हिफाजत के लिए आगे क्यों नहीं आते? अब अंदाज़ा कीजिए कि कुछ रिटायर्ड प्रोफेसर इसके लिए कोशिश कर रहे हैं, कुछ जहदकार जो समाजी जहदकार हैं इसके लिए कोशिश कर रहे हैं, और हम हैं कि खामोश हैं और कहते हैं कि हमें दाखिला चाहिए। किस तरह दाखिला चाहिए? आप हरकत नहीं करते, कभी एहतजाज किया जाता है तो आप तशरीफ नहीं लाते, तो किस तरह आप अपना हक ले सकते हैं? यह सोचने वाली बात है। बहरहाल नाज़रीन, एक आखिरी खबर यह है शाहरुख खान से मुतालिक, और आपको बता दूं कि शाहरुख खान के बारे में कहा जाता है कि किंग खान बार मरतबा अच्छे काम कर जाते हैं, लेकिन अक्सर अच्छे कामों का क्रेडिट तो सलमान खान को जाता है, जो ज़रूरतमंदों की मदद के लिए फौरी आगे आते हैं। तो बहरहाल आज हम बात करेंगे शाहरुख खान की। प्रोड्यूसर है एक रेनू चोपड़ा, ये आनजानी प्रोड्यूसर रवि चोपड़ा की बीवी हैं, बेवा हैं, और आपको यही बता दूं कि उन्होंने अपने बेटे के लिए एक फिल्म बनाने की कोशिश की, इत्तेफाक, और ये 2017 की फिल्म थी। अभय चोपड़ा उस बच्चे लड़के का नाम है। तो बहरहाल उसने फिल्म बनाई और बनाने से पहले शाहरुख खान से कहा कि हमारे पास पैसा नहीं है, आप पैसा लगाइए, फंडिंग कीजिए, और हमारे बच्चे मेहनत करेंगे और फिल्म को कामयाब बनाएंगे। तो बहरहाल ये फिल्म इत्तेफाक बनी और उसने तकरीबन 56 करोड़ रुपये, एवरेज फिल्म थी, कारोबार भी किया। लेकिन एक बात इस फिल्म के बाद मंजर आम पर आई है कि रेनू चोपड़ा ने एक इंटरव्यू में कहा है कि शाहरुख खान से जब बात की गई तो उन्होंने फौरी हामी भर ली और कहानी सुने बगैर कहा कि मैं इसको यानी फाइनेंस करूंगा या पैसा फराहम करूंगा। जब पैसा फिल्म बन गई, अच्छा कारोबार भी हुआ, तो पैसे लौटाने की बात जब आई तो शाहरुख खान ने कहा कि आई तो रेनू चोपड़ा ने कहा कि इस पर हम आपको इतना इंटरेस्ट देंगे या सूद देंगे। तो शाहरुख खान ने कहा कि ये मुझ पर हराम है, ये मैं नहीं लेता। तो हो सकता है कि ये भी बहुत अच्छी बात है कि एक फिल्म स्टार जो पूरी तरह अपने आप को अजीब व गरीब दुनिया में धंसा चुका है और वो कहता है कि मेरे लिए सूद हराम है, मैं सूद नहीं ले सकता। सज्जाद साहब, ये मैं समझता हूँ कि हमारी कौम के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है। जी बिल्कुल बिल्कुल, यकीनन जो है शाहरुख खान ने सूद लेने से इनकार किया है। ये एक जो है खुशाइंद बात है। देखिए, हमेशा कहा गया है कि जो लोग जो है सोसाइटी पे असर अंदाज होने की ताकत रखते हैं, जो इन्फ्लुएंसर जिनको कहा जाता है, अगर वो लोग जो है इस तरह से कुछ इस्लाहाती अमल में अपना किरदार अदा करें तो जो है नौजवान ख़ास तौर पे जो है नई नस्ल ख़ास तौर पे इस तरह के लोगों की नसीहत को जल्दी से जो है कबूल करती है। कल ही की बात है कि जो है मोदी ने कहा था कि जो है इंडिया में अगर कुछ तरह की खामियां हैं सेहत को लेकर या फिर किसी भी मसले को लेकर, समाजी बुराइयां हैं, तो इन बुराइयों को ख़त्म करने के लिए इन्फ्लुएंसर्स, मतलब है कि जो समाज पे असर रखते हैं, उनको जो है आगे आने की ज़रूरत है। तो इस सिलसिले में उन्होंने फिल्म स्टारों के भी नाम लिए थे, उन्होंने अक्षय कुमार का भी नाम लिया था। तो यकीनन चाहे वो शाहरुख खान हो, चाहे वो सलमान खान हो, चाहे वो आमिर खान हो, अगर वो जो है माशरे की इस्लाह के लिए इस तरह आगे आते हैं, और अगर देखिए शाहरुख खान ने कहा कि सूद हराम है, तो ये बात जो है मीडिया में वायरल हो गई। यकीनन अगर ये लोग जो है इस्लाहाती अमल में आते हैं और वो गाहे गाहे हमारे इस्लाम की तालीमात को भी जो है लोगों के सामने रखते हैं, तो ये एक खासा जो है नफ़ा बख्श साबित होगा, असर मुतासिर कुन ये साबित हो सकता है। बहरहाल नाज़रीन, इसके साथ हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसैन को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, खुदा हाफ़िज़।